अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आबिद अंदली। नाजरीन, इन पिछले 3 सालों में इमरान खान ने कोई परफॉर्म नहीं किया, ये एक अलग बात है। इमरान खान की टीम नाकाम हो गई, ये भी एक अलग बात है। लेकिन इस सारे प्रोसेस में, इस सारी कार्रवाई में मेरे लिए जो सबसे अहम बात यह है कि वो इस मुल्क पे मुसल्लत पिछले 30-40 सालों से जो चेहरे थे, जो निज़ाम था, कम से कम वो बेनकाब ज़रूर हुआ। रफ्ता रफ्ता एक एक करके उस निज़ाम की परतें उतर रही हैं और कौम के सामने वो हकायक आ रहे हैं जो शायद इससे पहले कौम नहीं जानती थी। आम इंसान शायद इससे पहले नहीं जानता था कि ये सिस्टम उसके साथ किस तरह से खिलवाड़ कर रहा है। बहुत ज़्यादा तजियाकार आज ये बबांगे दुल ये बात कहते हैं कि इमरान खान के MPs बिके थे। इमरान खान को अपने लोगों पे एतबार नहीं है, इसलिए वो ये करना चाह रहे हैं। और पूरी सिस्टम के खिलाफ टक्कर ले रहा है एक बंदा, और उसको गिराने के लिए पूरा सिस्टम, और उसको गिराने के लिए उस सिस्टम की सारी मुआवन कुव्वतें, तमाम PDM और तमाम PDM के आलाकार एक तरफ खड़े हैं कि कोई इखलाकी सरगर्मी जन्म न दे। इमरान खान को खरीद लेते तो चले बात समझ आती कि मैं मानता ये बहुत बड़ी इनकी कामयाबी थी कि इन्होंने इमरान खान को खरीद लिया। एक तरफ ये बात करते हैं कि हम इमरान खान के खिलाफ नहीं, हम इस निज़ाम के खिलाफ है, और हम ये चाहते हैं कि जो आइन कहता है, आइन के मुताबिक ये प्रोसेस होना चाहिए इलेक्शन का, और लोग सेनेट का वोट दें। और दूसरी तरफ आप इनका चेहरा देखें, गिलानी साहब की मुलाकात होती है मरीम साहिबा से। गिलानी साहब ये कहते हैं कि मेरे पास इस वक्त कुछ 11 MNAs ऐसे हैं जिनका ताल्लुक PTI के साथ है और वो मुझे वोट देना चाह रहे हैं। लेकिन उनको सिर्फ ये खदशा है कि अगर हम वोट दे देंगे गिलानी साहब को और हमारी नशिस्त हमसे चली जाती है, तो हमें नून लीग ये गारंटी दे कि वो हमें टिकट देंगे। और मरीम साहिबा उनको कहती है कि ठीक है, आपको गो हेड है, आप कर लें, और हम इनके टिकट के लिए पूरी कोशिश करेंगे। यहाँ 3-4 बुनियादी सवाल हैं। सबसे पहला सवाल ये वही गिलानी साहब हैं जिसके खिलाफ मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब बहुत बड़ा सा कोट पहन के एक मेमो स्कैंडल का हिस्सा बन के आलाकारी का उन्होंने काम सर अंजाम दिया था और वो सुप्रीम कोर्ट चले गए थे। ये वही गिलानी साहब हैं जिसके खिलाफ इन्होंने बड़ी बड़ी तकरीरें और जलसे किए थे कि आपकी कोई इखलाकी हैसियत नहीं है और उतरो और वापस घर जाओ। ये वही गिलानी साहब हैं जिनके बारे में आप कहते थे कि हम इनके पेट में छुरी मार देंगे और इनका पेट फाड़ के हम आवाम का पैसा इनसे बाहर निकालेंगे। ये वही गिलानी साहब हैं जो एक बड़ी पाकिस्तान को सौगात आई फ्लड में, लोगों ने डोनेशंस दी और एक खातून अव्वल का हार अपने घर लेके चले गए थे, जिसका केस पिछले कुछ माह पहले बल्कि सुप्रीम कोर्ट से जो है वो ख़त्म हुआ। तो अब इस तरह के इखलाकी मायार के लोग एक तरफ वोट को कहते हैं कि ठीक है सीक्रेट बैलेटिंग होनी चाहिए, और दूसरी तरफ ये भी कहते हैं कि इमरान खान को अपने लोगों से खतरा है, इमरान खान को अपने लोगों पे शक है और इमरान खान के लोग जो है वो बिक जाते हैं। और दूसरी तरफ क्या है कि वो कहते हैं कि हमें लोग वोट देने के लिए तैयार हैं, और मरीम साहिबा उसको इंडोर्स करती है और मरीम साहिबा कहती है कि ठीक है आप चलें इनके साथ। यहाँ कुछ बुनियादी चीज़ें हैं, शायद ये हमारे तजियाकार इस पे बात नहीं करते, हमारे TV के मुकालमे में ये बात नहीं आती। सबसे पहली बात कि इमरान खान के MPs बिक गए, तो इससे कहाँ ये साबित हो रहा है कि इमरान खान जो है वो एक फेयर आदमी नहीं है। पाकिस्तान की एक पूरी तारीख है जिसमें लोगों को खरीदो फरोख्त का एक धंधा किया जाता है, लोगों को खरीदा जाता है, लोगों को बेचा जाता है, उनके ज़मीर की बोली लगाई जाती है। ये साल से हो रहा है। इमरान खान के आने से 2 चीज़ें तो आप जहन में रखें जो बड़ी ज़बरदस्त हुई। क्या, मैं हमेशा ये सवाल करता हूँ, मुझे बताएं, इससे पहले कभी भी चीनी के हवाले से करप्शन नहीं होती होगी? क्या इससे पहले कभी भी चीनी माफिया ने आवाम की जेबों पे डाका नहीं मारा होगा? क्या पहली दफा चीनी का माफिया जो है वो पाकिस्तान में सरगर्म अमल हुआ? साल से ये चल रहा है। लेकिन इमरान खान का क्रेडिट ये है कि उसके बहुत करीबी दोस्त भी अगर उसमें शामिल थे तो वो सब के सब एक्सपोज हुए, और हमें पहली दफा ये पता चला कि चीनी में भी करप्शन होती है और इस लेवल की होती है। इमरान खान का ये क्रेडिट है। उसने, नवाज शरीफ साहब तो पैसे लेके छंगा मांगा और पता नहीं कहाँ कहाँ बोरियां और गाड़ियां भर भर के ले जाते थे। उस वक्त तो ये तजियाकार कोई हेडलाइन नहीं बनाते थे। उस वक्त तो कभी खबर नहीं बनती थी कि भाई ये प्रैक्टिस हो रही है, ये करप्ट प्रैक्टिस इस निज़ाम का हिस्सा है और इसकी बका का जवाब है कि अगर आप इस तरह की 2 नंबरी नहीं करेंगे आप सरवाइव नहीं कर सकते। आज इनको ये लगता है इमरान खान की पार्टी के लोग बिक गए, उनको फारिग भी कर दिया, लेकिन इनका गुस्सा अभी तक ठंडा नहीं हुआ। ये अब ये कहते हैं जी कि इमरान खान को अपने लोगों पर यकीन नहीं है। हमें कभी भी ना पता चलता लोग बिकते हैं। अब ये निज़ाम को ठीक करने की अगर बाज़गश्त की जा रही है, अगर इसके लिए एफर्ट की जा रही है, तो इसमें कहाँ इमरान खान का ये कसूर है कि नहीं सीक्रेट होना चाहिए? इसमें कहाँ से ये लिंक आप बनाने में कामयाब हो जाते हैं कि नहीं जो ये करप्शन है ये PTI कर रही है और इमरान खान जो है वो करप्ट है और इमरान खान के लोग बिक रहे हैं?
وہ ایک سسٹم کو ریفارم کرنا چاہ رہا ہے ایک بندہ اگر آپ کو اس قوم کو ایک نیا سسٹم دینا چاہ رہا ہے، ایک بندہ اگر نئے امکانات کی بات کر رہا ہے، ایک بندہ اگر یہ چاہتا ہے پوری توانائی لگا کے، اور دیکھیں بہت آسان ہے ناظرین یہ کہنا، یہ بہت آسان ہے، اور اس وقت ہمیں پتہ ہے تحریک انصاف بہت مشکل دور سے گزر رہی ہے، ہر طرف سے لوگوں نے اپنے جو ہے وہ شکنجے ان پہ ٹائٹ کیے ہوئے ہیں، یہ لوگ نہیں، یہ مافیاز ہیں، ان کے ساتھ ادارے ہیں، ان کے ساتھ بیوروکریسی ہے، ان کے ساتھ مختلف عالمی طاقتیں بھی ہوں گی کسی نہ کسی لیول پہ۔ بہت آسان تھا عمران خان کے لیے کہ وہ کمپرومائز کر لیتا، کہ دے دیتا ان کو سینٹ، ٹھیک ہے لے لیں آپ سینٹ، آج آپ کی باری ہے کل میری آ جائے گی، ہم مل ملا کے جو ہے وہ بیٹھ جاتے ہیں، بیٹھ کے چیزوں کو مینیج کر لیتے، بہت آسان ہوتا ہے۔ اگر آپ نے حکومت کرنی ہوتی ہے، اگر آپ نے حکومت کو چلانا ہوتا ہے، اور میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں، بڑا پریشر ہے اس وقت پریشر ڈیفینیٹلی اداروں کا بھی ہے، فوج کا بھی ہے، کہ بھئی آپ اپنے معاملات خود ٹھیک کریں، آپ ان کے ساتھ بیٹھیں، ان کے ساتھ ڈائیلاگ کریں، آپ کو پولیٹیکل پروسیس میں جانا چاہیے، اور پولیٹیکل پروسیس کا آپ کو پتہ ہے یہی طریقہ ہوتا ہے کہ آپ بیٹھیں، بات سنیں، پارلیمنٹ میں جائیں، اس کا حصہ بنیں۔ کوئی دوسرا آدمی ہوتا ہے، نواز شریف صاحب، جس کو 3 سال سے سازش یاد نہ آئی، اور جب ان کو بے دخل کر دیا اور وہ کہتے ہیں مجھے سازش کر کے نکالا، وہ تو اس جیسا انسان تو ہمیشہ کمپرومائز کرتا رہا۔ کمپرومائز کس لیے کرتا رہا؟ غیر فطری اور غیر اخلاقی سرگرمیوں پہ اس نے کمپرومائز کیے، بہت ساری جگہوں پہ اس کی تاریخ ایسی لکھی ہوئی ہے، بھری ہوئی ہے اس کی تاریخ، جس جگہ جہاں نواز شریف صاحب نے وزیر اعظم کی عہدے کی حیثیت سے بھی کمپرومائز کیے، اور اس کمپرومائز بیسکلی اس لیے کیے، ان کو پتا تھا کہ وہ اس قابل نہیں ہے، وہ وزیر اعظم بن گئے ہیں تو اب ان کو کنٹینیو کرنا ہے۔ تو دوسری طرف آپ دیکھیں عمران خان ٹکر لے رہے ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ کسی نے تو پہلا پتھر رکھنا ہے، کہیں سے تو پہلی اینٹ جڑنی ہے، اگر کہیں سے جڑنی ہے تو اس کا مبدع اول میں ہی کیوں نہ ٹھہروں۔ اور یہ بہت حوصلے والی بات ہے کہ اتنے پریشر ہونے کے باوجود آپ ان لوگوں سے ہاتھ نہیں ملاتے، آپ اخلاقیات کی بات کرتے ہیں، آپ ڈٹے ہوئے اپنے موقف پہ، کہ اگر آپ کی حکومت گرتی ہے گر جائے، اگر آپ کے اتحادی آپ سے ناراض ہوتے ہیں ہو جائیں، اگر آپ کی کسی صوبے میں حکومت گرتی ہے تو گر جائے، لیکن اور میں ان اصولوں سے پیچھے نہیں ہٹوں گا۔ اور دوسری بات دیکھیں، یہ پی ڈی ایم کی بھی بھول ہے، اور یہ ساری جتنی بھی اپوزیشن اس وقت کر رہی ہے، اور اس کے ساتھ جو کچھ دوسری قوتیں کر رہی ہیں، کہ یہ عمران خان کو زیر کرنے میں اس طرح سے کامیاب ہو جائیں گے۔ مجھے اعتزاز حسن کا جملہ بڑا بھلا لگتا ہے کہ جب یہ عمران خان کو نکالیں گے تو یہ کیا سوچتے ہیں کہ یہ عمران خان اسی طرح کا عمران خان یہ پائیں گے واپس؟ عمران خان قوم کو کہے گا کہ میں ان کا احتساب کرنا چاہتا تھا، اس لیے مجھے انہوں نے نکالا، آپ مجھے دوبارہ ووٹ دیں، میں ان کو پکڑوں۔ میں عمران خان تو کم از کم اس وقت یہ قوم کو بتانے میں تو کامیاب ہو گیا کہ بھائی میں ان کے ساتھ ہاتھ نہیں ملاؤں گا، میں ان کو انارو نہیں دوں گا، میں ان کی کسی بھی کوتاہی کا حصہ نہیں بنوں گا، ان کی غلطیوں کے اوپر میں پانی نہیں پھیروں گا، میں ان کے ساتھ ہاتھ نہیں ملاتا۔ تو قوم کو اب یہ بات سمجھ آ گئی ہے کہ نہیں، آخر کوئی نہ کوئی ایسی چیز تو ہے جس پہ وہ بندہ سٹینڈ کر رہا ہے۔ تو ان تجزیہ کاروں کی خدمت میں اتنی گزارش میری ضرور ہے کہ ہر جگہ کیڑا نکالنے کے بجائے تھوڑا سا اگر آپ تقابلی جائزہ بھی لے لیں صدق کے دل کے ساتھ، تو آپ کو بہت ساری اچھی چیزیں میں نظر آئیں گی۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔